जी तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे माइग्रेन के दर्द यानी आधे सर के दर्द के बारे में। माइग्रेन का जो दर्द है ये दाईं या बाईं दोनों में से किसी एक तरफ आधे सर में होता है, लेकिन बाज़ केसेस के अंदर ये पूरे सर में भी होता है। मैं आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि माइग्रेन के दर्द में आप किस तरह से इससे बच सकते हैं, किस तरह आप इसकी शिद्दत को कम कर सकते हैं, कुदरती तरीक़ों से आप किस तरह इसको कंट्रोल कर सकते हैं। और इसी तरह साथ साथ मैं आपको बताऊंगा होम्योपैथिक की कुछ अद्वियात के बारे में जिनको आप इस्तेमाल करके माइग्रेन की तकलीफ से निजात हासिल कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं। माइग्रेन का जो दर्द है इसका एक पूरा सर्कल होता है, और वो जो सर्कल है, जो साइकिल है, उसकी 4 स्टेजेस होती हैं। इसमें जो पहली स्टेज है वो प्रोड्रोम के नाम से जानी जाती है। प्रोड्रोम की जो स्टेज है ये आपको माइग्रेन का जो अटैक है उसके होने से 1-2 दिन पहले ये स्टेज शुरू हो जाती है और इसकी अलामतें आने लग जाती हैं, जिनके अंदर कॉन्स्टिपेशन हो जाती है, मरीज़ का मूड जो सा है वो तब्दील होना शुरू हो जाता है, थोड़ा वो सैड या स्ट्रेस की कैफियत में आने लग जाता है। इसी तरह उसको खुराक के अंदर खाने में जो भूख की कमी महसूस होने लग जाती है। गर्दन के अंदर दर्द भी एक अलामत होती है प्रोड्रोम माइग्रेन अटैक की। इसके बाद जो दूसरी स्टेज आती है वो होती है ओरा की। ओरा की स्टेज माइग्रेन के अटैक से 60 मिनट पहले की जो स्टेज होती है, इसके अंदर विजन के अंदर थोड़ा ब्लरीनेस आने लग जाती है, कमज़ोरी बहुत ज़्यादा महसूस होना शुरू हो जाती है मरीज़ को, तो इसके साथ टांगों में दर्द शुरू हो जाती है। इसके बाद तीसरी स्टेज आती है जो कि एक्चुअल अटैक होता है, जब माइग्रेन का अटैक होता है जिसमें सर में शदीद दर्द शुरू हो जाती है। इसके साथ साथ माइग्रेन के अटैक के दौरान जो मरीज़ है उसको आवाज़, स्मेल या रोशनी जो होती है वो बुरी लगती है और दर्द की शिद्दत में उससे इजाफा हो रहा होता है। माइग्रेन के अटैक के दौरान बाद मरीज़ों में वॉमिटिंग की कैफियत भी पाई जाती है, उनका जो मतली हो रही होती है उनको। माइग्रेन का अटैक जो सा है ये 4 घंटों से 72 घंटों तक की दौरानिया का हो सकता है। इसके बाद पोस्ट्रोम जो चौथी स्टेज है वो पोस्ट्रोम की होती है। ये जो स्टेज है ये अटैक के ख़त्म होने के बाद 1 से 2 दिन तक की होती है, जिसमें बहुत ज़्यादा कमज़ोरी रहती है और मरीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा थकावट महसूस करता है, जिसके बाद मरीज़ आप आहिस्ता आहिस्ता नॉर्मल हो जाता है और वो बिल्कुल सेहतमंद कैफियत में वापस चला जाता है। माइग्रेन से बचाव के लिए मैं अब आपको बताता हूँ कि आप क्या कर सकते हैं। इसमें मैं आपको बताता हूँ कि आप अगर एक्सरसाइज करते हैं, आप अपनी ज़िंदगी के अंदर फिज़िकल एक्टिविटी को मामूल बना लेते हैं, तो माइग्रेन के अटैक्स को आप बहुत ज़्यादा हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। बल्कि बाज़ केसेस के अंदर ये भी देखा गया है कि जिन मरीज़ों ने एक्सरसाइज और फिज़िकल एक्टिविटी को अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बना लिया है, वो माइग्रेन के अटैक्स उनको होना बिल्कुल ही बंद हो जाते हैं। इसके अंदर जो दूसरी चीज़ है वो होती है स्ट्रेस मैनेजमेंट। स्ट्रेस की वजह से माइग्रेन बहुत ज़्यादा ट्रिगर होती है, तो अगर आप अपनी स्ट्रेस को मैनेज करते हैं, अपने आप को काम रखने की, पुरसकून रखने की कोशिश करते हैं, तो आप माइग्रेन के अटैक को अवॉइड कर सकते हैं। तीसरी जो इसके अंदर चीज़ है जो आप कर सकते हैं वो ये होती है कि स्लीप साइकिल को आप अगर मैनेज करते हैं, आपका जो स्लीप साइकिल है वो ठीक रहे, आप 8 घंटे की मुस्तकिल बुनियादों पे एक रूटीन के मुताबिक अपने टाइमिंग सेट करके नींद पूरी कर रहे हैं, तो माइग्रेन का अटैक जो है वो आपको नहीं होता, या उसके जो दौरानिया है वो कम हो जाता है, या उनकी जो फ्रीक्वेंसी है कि आपको कितने अरसे बाद होता है उसमें ज़्यादा गैप आना शुरू हो जाता है। इसके अंदर जो चौथी चीज़ है वो आप ये कर सकते हैं कि आप डाइट को अगर बैलेंस रखते हैं, आप अपनी डाइट के अंदर मुतवाज़न खुराक ले रहे हैं, आप विटामिन्स पूरे ले रहे हैं, आप मिनरल्स पूरे ले रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा स्पाइसी चीज़ें नहीं खा रहे हैं, और आप बाकायदा एक रूटीन में खाना खाते हैं, मतलब रोज़ाना की आपकी एक रूटीन है कि आप सुबह इतने बजे नाश्ता करते हैं, इतने बजे आप दोपहर का खाना खाते हैं, इतने बजे रात का खाना खाते हैं, वो आप तरतीब से चल रहे हैं, तो उससे भी आपके जो माइग्रेन के अटैक्स हैं वो बहुत ज़्यादा कंट्रोल होते हैं। इसका जो 5वीं चीज़ है वो ये है, और वो बहुत इम्पोर्टेंट है कि आप एक माइग्रेन की डायरी अपनी मैनेज करें। उसके ऊपर आप ये चीज़ नोट करें कि आपको माइग्रेन के अटैक कितने अरसे के बाद होते हैं, किन चीज़ों और किन कंडीशंस में ये अटैक्स जो उनसे हैं वो ट्रिगर होते हैं और वो आपको हो जाते हैं, या आपको कौन सी खुराकें हैं ऐसी जो खाने की वजह से आपको ये अटैक जो है वो होता है। तो वो अगर आप डायरी इस्टेब्लिश कर लेते हैं तो आपको अंदाज़ा हो जाता है बहुत ज़्यादा कि आपने किन किन चीज़ों, किन किन जगहों और किन किन आदतों को छोड़ना है
جن کی وجہ سے آپ کو یہ مائیگرین کی تکلیف ہوتی ہے۔ اس کے بعد اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کو یا آپ کے کسی عزیز کو مائیگرین کا اگر اٹیک ہو جاتا ہے تو آپ نے اس سے نیچرلی انسٹنٹ ریلیف کس طرح آپ اسے لے سکتے ہیں۔ اس میں جو پہلا کام آپ کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ کمرے کی لائٹس بند کر دیں۔ ڈارک اور کام روم جون سا ہے وہ مائیگرین کے مریض کے لیے بہت پرسکون ثابت ہوتا ہے اور اس کی درد کی شدت ایک دم اس سے کم ہو جاتی ہے، اور جو مریض ہے وہ اگر ڈارک روم کے اندر سونے کی کوشش کرے اور اگر وہ سو جاتا ہے تو وہ کافی حد تک اپنی درد کی شدت کو کنٹرول کر لیتا ہے۔ دوسرا جو چیز اس میں آپ کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہیٹ تھراپی اس کے اندر بہت مددگار ہوتی ہے، لیکن اس میں چیک کرنا پڑتا ہے۔ بعض مریضوں کے اندر جو ہیٹ تھراپی ہے اس میں ٹھنڈی ٹکور فائدہ دیتی ہے اور بعض مریضوں کے اندر گرم ٹکور فائدہ دیتی ہے۔ تو اگر آپ کو یا آپ کسی کو دیکھ رہے ہیں اس کو مائیگرین کا اٹیک ہوا ہے تو اس کے سر پر اور گردن پر پہلے نارمل سی ٹھنڈی ٹکور کر کے دیکھیں۔ اگر اس سے اس کی درد کی شدت بڑھتی ہے تو وہ پھر روک دیں اور آپ اس کو گرم ٹکور کریں، اور اگر ٹھنڈی ٹکور کرنے سے فائدہ ہوتا ہے تو پھر ٹھنڈی ٹکور کریں۔ تو یہ چیز ہر مریض کے لیے علیحدہ ہوتی ہے، یہ اس کو ایک دفعہ چیک کرنا پڑتا ہے کہ کون سی ٹکور سے اس کو آرام ملتا ہے۔ تیسری جو اس کے اندر چیز کی جا سکتی ہے وہ کیفین ہے۔ کیفین والا کوئی بھی ڈرنک آپ استعمال کر سکتے ہیں، وہ بھی مائیگرین کی جو اٹیک کے دوران شدید درد ہو رہی ہوتی ہے اس کو کم کرنے، اس کی شدت کو کم کرنے میں فائدہ مند ہوتا ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں اس کا ہومیوپیتھک علاج۔ اگر آپ کو مائیگرین کا درد آپ کی لیفٹ سائڈ پر ہوتا ہے تو اس کے لیے ہومیوپیتھک کے اندر ایک دوائی ہے، اس کا نام ہے سپائجیلیا۔ آپ سپائجیلیا کی 1000 کے اندر طاقت میں اس کو استعمال کریں گے۔ سپائجیلیا کو آپ نے استعمال کس طرح کرنا ہے؟ آپ سپائجیلیا کو اگر آپ کو اس کا اٹیک ہوتا ہے تو آپ نے اس وقت اس کی ایک خوراک استعمال کر لینی ہے۔ بصورت دیگر اگر آپ نے اس کو مستقل علاج کے لیے استعمال کرنا ہے تو آپ ہر مہینے میں ایک دفعہ سپائجیلیا کی 1000 کی ایک خوراک کو 6 ماہ تک استعمال کریں گے۔ اس کے بعد آپ اس کا استعمال چھوڑ دیں گے۔ اس کے بعد زیادہ تر چانس یہی ہے کہ آپ کو اس کا اٹیک نہیں ہوگا، لیکن اگر کبھی اٹیک ہوتا ہے تو آپ اس اٹیک کے ہونے کی صورت میں سپائجیلیا کی 1000 کی ایک خوراک لے لیں گے۔ اس کا جو دوسرا کیس ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو دائیں طرف اگر اٹیک ہوتا ہے، دائیں طرف اٹیک ہونے کی صورت میں آپ نے سینگونیریا 1000 کی طاقت میں استعمال کرنی ہے۔ اس کا بھی استعمال کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ اگر آپ کو اٹیک ہوتا ہے تو آپ نے 1000 میں ایک دفعہ سینگونیریا کو استعمال کر لینا ہے، اور اگر آپ نے اس کو مستقل علاج کے لیے استعمال کرنا ہے تو آپ ہر مہینے میں ایک دفعہ اس کی ایک خوراک لیتے رہیں گے اور آپ اس کو 6 ماہ تک لیں گے۔ تیسری صورت اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کو درد پورے سر میں ہوتا ہے تو اس کے لیے جو دوائی ہے اس کا نام ہے گلونائنم۔ گلونائنم کی بھی آپ 1000 میں ایک خوراک کو اسی طریقے کے مطابق استعمال کریں گے کہ اگر درد ہوتا ہے، اٹیک ہوتا ہے تو اس وقت ایک خوراک لے لیں گے۔ بصورت دیگر پورے علاج کے لیے آپ اس کو مہینے میں ایک دفعہ 6 ماہ تک استعمال کریں گے۔ تو دوستو، ان میری بتائی ہوئی کچھ زندگی کے روزمرہ کے اندر تبدیلیوں کو کر کے اور ان ہومیوپیتھک ادویات کو استعمال کر کے آپ مائیگرین کے درد سے مستقل نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے کسی دوست یا پیارے کو مائیگرین کی تکلیف ہے تو ویڈیو اس کے ساتھ بھی شیئر کریں، لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ دیکھتے رہیں ہمارا چینل اور جانتے رہیں اپنی صحت کے بارے میں۔ بہت شکریہ۔